हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अभी हम इस्लामाबाद के जो ना खूबसूरत मनाज़र से नहीं निकले। वापसी तो हो गई है बुखार और खांसी के साथ। तो मैंने कहा कि ये एक खूबसूरत जगह सेंटोरस एक बड़ी मशहूर जगह है। ठीक है, तो वहाँ जा रहे थे जब हम, तो मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई थी। मैंने कहा कि आज अपलोड करती हूँ अपने व्यूअर्स को दिखाऊं कि मेरी आंखों से सेंटोरस कैसा लगता है। तो सेंटोरस जो है ना वो अच्छा था, मज़े का था। रश बहुत था, उसमें देखने वाले ज़्यादा थे हमारी तरह और ख़रीदने वाले कम थे। तो 50% ऑफ भी लगा हुआ था और जो ना दिल को लुभा लेने वाली चीज़ें थी और हम थे दोस्तों। पर जो है ना फिर भी मैंने चोरी साहब को तंग नहीं किया, बिल्कुल भी तंग नहीं किया कसम से। मैंने कहा ना जी ना, इत्थे ते बिल्कुल हाथ कुट के रखो, कुट के रखो। ज़िंदगी में बहुत सारे मौके ऐसे आते हैं जिसमें जो है ना बड़ा जो है ना दिल पे जबर करके जो है ना चलना पड़ता है। और सबसे बड़ी इन मॉल्स की जो है ना खामी ये है कि जाते ही मेरी कमज़ोरी खुशबुएं सबसे पहले होती हैं। हर मॉल में एंट्रेंस में खुशबुओं का सेंटर होता है और फिर मैं होती हूँ। फिर मेरा दिल नहीं कर रहा होता वहाँ से हिलने को। तो ये सबसे पहले खुशबुएं थी और बस मैं थी और मेरा दिल नहीं कर रहा था इससे आगे जाने को। और फिर आगे जाके थोड़ा सा जब मुझे पता चला कि ओहो यहाँ तो आल्डो भी है और आल्डो पे भी 50% डिस्काउंट लगा हुआ है, तो कसम से क्या बताऊँ कार्ड तो मैं गाड़ी भूल आई थी। फिर मैं क्या, अच्छा चलो दिल पे पत्थर रखते हैं। और फिर वैसे मुझे अम्मी की एक बात याद है। मेरी अम्मी जी कहा करती थी बस जब बाज़ार जाना ना तो कह कभी ना ज़्यादा फरमाइशें करनी तो उन्होंने मुझे कहना कि मैं पुत्र मेरी गल सुन कि बाज़ार जाइए तो हर दुकान ते कई कई चीज़ां चंगियां लगदियां ने, सारा बाज़ार ते नहीं ना खरीद लियाईदा। वेखो तो खुश होवो बजाए इसदे कि तुसीं जेह्ड़ा ना अपने दिल नूं तकलीफ देवो। वेख वेख के खुश होवो। चीज़ इक दो ही खरीदनी हुंदी है, सारी दुकान ते नहीं ना खरीद लई। ते दुकान च बड़ियां सारियां शैवां चंगियां लगदियां। ते ओह् गल मैं पल्ले बन्न लई ते मैं नाल चल पई। मैं आखेआ अच्छा चलो चौरी साहब जिद्धर जिद्धर तुसीं जांदे हो ते उधर उधर असीं ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ हैं। ਤੇ थोड़ा ਜਿਹਾ फिरे भी ਤੇ पिछों जड़ा ना पीछे से जो शादी वाले घर से फ़ोन पे फ़ोन आ रहे थे, आप लोग किधर हैं, जल्दी आ जाएं जल्दी आ जाएं। तो हमें तो टाइम ही बहुत ही थोड़ा मिला और वैसे मज़ा आया। थके बहुत ज़्यादा हुए थे क्योंकि हम उस वक्त गए थे दामने को से वापसी पे हम इधर गए तो बहुत ज़्यादा ही थक गए थे। मैंने कहा कि चलो जी वीडियो भी बना लेते हैं साथ साथ। अब फिर किसी वक्त जाना हुआ तो फिर जो है ना करेंगे। तो बस दुआ करें अल्लाह मियाँ मुझे अब अपने घर बुलाए और मेरी बड़ी ख्वाहिश है मैं वहाँ जाके तसल्लियों से बैठूँ, पता नहीं किसकी दुआ कबूल हो जाए। इंटीरियर वाकई सेंटोरस का बहुत अच्छा है, सही ट्रिप लेके जाते हैं जी वहाँ पे। ठीक है, सेंटोरस का जो इंटीरियर है वो वाकई कमाल का है। तो मज़ा आया मुझे फिर के भी और देख के भी, पर डिस्काउंट बड़े लगे हुए थे। पर कोई नहीं, जिंदगी च भी कोई डिस्काउंट होने चाहिए ने। सानू एक किस्म का डिस्काउंट ही मिल रहा सी हांडी रोटी तो असीं भी फिरन निकले सां, साडा डिस्काउंट सी। ठीक है ना, औरतों का डिस्काउंट यही होता है जाओ शॉपिंग करो, ज़रा घूम फिर आओ या पक्की पकाई आ जाए। हमारा डिस्काउंट यही होता है भाई लाइफ में। जो बड़ी माएँ होती हैं ना उनका डिस्काउंट यही होता है। और एक और बड़ी मज़े की बात वहाँ पे हुई, वहाँ पे $1 शॉप थी तो जेड़ी मेरी कमज़ोरी सी। ठीक है, $1 शॉप में ना होती हैं ज़रा डिफरेंट किस्म की चीज़ें और मुनासिब प्राइस में। तो मैं ना बड़ी हुई, मैंने कहा ये देखो जी $1 शॉप। फिर मुझे खींच खींच के बाहर लाएं तो मैं भाग भाग के जाऊं अंदर कि नहीं जी मैनू खलो जो, मैनू वेख लैन दो, मैनू वेख लैन दो $1 शॉप। बड़ा मज़ा आया। बस मैंने देखा ही क्योंकि मैं अपना बैग घर छोड़ गई थी। और फिर मुझे जब मैंने वहाँ पे $1 शॉप पे चीज़ें देखी तो मैं क्या हाँ हाय मैं तो घर ही छड्ड आई हूँ, पर्स घर छड्ड आई हूँ, हुण की करां क्योंकि सब नहीं कहना उन्हों का मूड बहुत ख़राब है। ठीक है जी। फिर जी एक और चीज़ वहाँ पे थोड़ा $1 शॉप से बाहर निकले, ऊपर गए फूड कोर्ट में तो वहाँ पे KFC वाले बाबा जी मिल गए जो कि हर जगह पे जिनका होना बहुत ज़रूरी होता है।
اور وہ بھی اسٹینڈرڈ والی جگہ پہ. آپ کو پتہ ہے کہ KFC والے بابا جی کا تو ہونا بہت ضروری ہوتا ہے نا. تو وہاں پہ جو ہے نا دیکھیں جی وہ اپنے بچوں کی فرمائش تھی، میں تو کسی اور کی بچی تھی تو وہاں پہ انہوں نے کہہ دیا ہاں ٹھیک ہے لے لو جو دل کرتا ہے. میں کہ لے بھائی تو کاڑی منڈ ہو گئی نا. ٹھیک ہے تو پھر ہم وہاں تھوڑی دیر بیٹھے، KFC والے بابا جی سے ایک دو چیزیں لیں اور واپسی کی راہ لی. تو بس ایسے ہی ہنسی مذاق میں کہ گوریوں میں نہیں، گوریاں تو نہیں ویسے کسی نے بھی نہیں نکالی تھیں. بس ایک دفعہ کہا تھا ماما جلدی کریں دیر ہو رہی ہے بس. پھر میری گوریاں تھیں اور وہ تھے کہ تہنوں اپنا پتا تو میرا نہیں پتا. سٹائلوں پہ 51% سیل تھی پر مینوں سٹائلوں ہن بالکل اچھا نہیں لگتا کیونکہ میں ہن جتیاں نہیں خرید رہی اج کل بالکل بھی. اتنی زیادہ جوتے ہو گئے تھے، میں نے کہا چلو دفعہ مارو پر. اچھا بس جی یہ اب دیکھتے جائیں اور اب ساتھ ساتھ ہمارے KFC کے بابا جی کے پاس پہنچیں گے ہم. اسی طرح سے جو ہے نا کرتے کرتے یوں ہی کٹ جائے گا سفر ساتھ چلنے سے. ڈائنرز بیچارے ڈائنرز ہر ویلے سیل لائی رکھتا تے ڈائنر دی سیل نوں کوئی پوچھدا ہی نہیں. انہاں دی سیل 'چ اننے نکمے کپڑے ہوندے نے تو استغفار توبہ. اچھا چلو MTJ دی پرفیوم سن. انہاں دا پرفیوم نہیں میں کدی ٹرائی کیتا. نیکسٹ پلیز ان کا ہم ٹرائی کریں گے. ہیں J.Dot کا تو آتا ہے زرار اور جنان جو ہے نا وہ تو بس تباہی ہے. بہت مزے کے پرفیوم ہیں اور وہ ہمارے گھر میں ختم نہیں ہوتے. بس زرار اور جنان جو ہے زرار کی جنان جو ہے نا وہ ختم نہیں ہونے دیتے. بچوں کو اتنا پسند ہے. تو یہ ہم جی ہو گئے سارے. یہ میں نے اوپر سے ایک ویو لیا تھا جب بابا جی کے پاس کھڑے بچے کر رہے تھے لے رہے تھے کھانا، تو میں نے ایک اوپر سے ویو بھی لیا. آج میں پوری فارم میں بول رہی ہوں کہ لو جی اپنے وہ کیا کہتے ہیں فارم میں ہوں میں آج کے گلا کچھ بہتر ہوا ہے. پھر بھی آواز تھوڑی تھوڑی پھٹتی ہے پر چلو. یہ مجھے سب وے ایک کوئی کھانے کا برانڈ ہے، وہ سب وے سرفس نہیں، وہ ایک گیم آتی تھی. جب بھی کوئی میری نظر سب وے پہ پڑتی ہے تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے جو ہے نا یہ سب وے کا برانڈ وہی ہے. وہ مطلب یہ گیم ہی ہے. تو پھر میں نے اپنی بہن سے پوچھا کہ سب وے کیا ہے، تو وہ مجھے کہتی ہے کہ وہ تو کھانے کا برانڈ ہے. سب وے جو ہے وہ تو ایک کھانے کا برانڈ ہے. میں کہا اچھا چلو KFC والے بابا جی کو پہنچ ہی گئے ہیں ہولی رمکے تے ٹھمکے. ہم کچھ اور ٹرائی کرنا چاہ نہیں رہے تھے اصل میں نا. ہم کچھ اور ٹرائی نہیں کرنا چاہ رہے تھے کہ ٹائم نہیں تھا اور سب سے زیادہ جلدی ملنے والی چیز جو ہے نا وہ یہی ہے. تو انہوں نے بس کیا کہوں اینڈ ہی ہونے والا ہے. میں کہتی ہوں اینڈ لیول کی انٹرٹینمنٹ تھی، اینڈ لیول کی. بہت مزہ آیا. چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک بھی کر لیں اور شیئر بھی کر لیں. اور میرے اس پٹھے سدھے گھومتے کماتے ولاگ کو بڑے غور سے دیکھیں تو انجوائے کریں. ٹھیک ہے نا. ایسے ہی ہوتا ہے جب فیملی کے ساتھ جاتے ہیں اور کام خود کر رہے ہوتے ہیں، کوئی ہیلپ نہیں آپ کی کرتا، تو اسی طرح کا ولاگ بنتا ہے. ٹھیک ہے. اور مجھے اپریشیٹ کیا کریں کہ میری اندر کتنی کوالٹیز ہیں. جب کوئی مجھے گھر میں یہ کہتا ہے نا کہ یہ آپ کیا کرتی رہتی ہیں، تو میں کہتی ہوں مجھے اپریشیٹ کیا کرے میرے اندر کتنی اللہ نے کوالٹیز دی ہوئی ہیں. تو یہ دیکھیں جی KFC کے بابا جی کے پاس ہم پہنچ گئے ہیں اور جو ہے نا اینڈ لیول کی جو ہے نا طیب نے اور بہنی نے جو ہے نا انجوائے کیا پورے دن کو. اور جو ہمارا منال کا خواب ادھورا خواب تھا اس کے کیا زخموں پہ تھوڑی تھوڑی جو ہے نا وہ برف پڑی ہے. اور واپسی کی ہم نے راہ لی ہے KFC لے کے. اور یہ ہمارا واپسی کا سفر گھر کا، کیونکہ فون پھرنا تو ہم نے ابھی بہت زیادہ تھا تو ہم لیٹ ہو گئے تھے کیونکہ بارات کا ٹائم ہونے والا تھا. مجھے اس کے ساتھ ہی میرا خیال ہے کہ اجازت لے ہی لوں. اور ہم نکلنے لگے تھے باہر کا منظر بہت اچھا تھا. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا تھی، ہلکی ہلکی دھوپ تھی، تھوڑے تھوڑے بادل تھے، سب مکس اپ ہوا تھا. اور سنٹورس بائے بائے، اللہ حافظ. مجھے دے اجازت. میں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. یہ میں خاص طور پہ کہتی ہوں. دیکھیں کتنا خوبصورت منظر تھا باہر کا.
اور اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔